बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं आपको यूट्यूब चैनल आर्म्ड फोर्सेस अपडेट AFU में खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करेंगे। हमारी वीडियो JF-17 के मुतल्लिक है। ये 1987 है और पाकिस्तान को एक अच्छे फाइटर जेट की ज़रूरत है। पाकिस्तान के पास इस वक्त का सबसे बेहतरीन 4th जनरेशन F-16 फाइटर जेट मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान अब अपने पुराने होते चाइनीज़ साख्ता शेनयंग F-6 फाइटर जेट जो कि 150 की तादाद में PF के पास मौजूद हैं उनको अपडेट करना चाहता है या रिप्लेस करना चाहता है। इस मकसद के लिए सेबर 2 के नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया, जिसका मकसद चाइनीज़ साख्ता F-7M फाइटर जेट को अपग्रेड करना था। इस अपग्रेडेशन में जदीद एवियोनिक्स, इंजन, रडार और नए सिरे से फ्यूसेलाज को डिज़ाइन करना शामिल थे। इस ज़मन में एक US कंपनी ग्रूमैन को भी शामिल किया गया और सेबर 2 का प्रोजेक्ट तेज़ी से शुरू कर दिया गया। ग्रूमैन कंपनी इस वक्त ख़ुद भी F-20 टाइगर शार्क तैयारा बना रही थी, तो तय ये पाया कि F-7M के साइड पर एंगल्ड एयर इंटेक दिया जाएगा ताकि सामने वही रडार लगाया जा सके जो कि F-20 टाइगर शार्क में इस्तेमाल किया जा रहा था। इसके अलावा चाइनीज़ WP-7 टर्बोजेट इंजन को भी जदीद GEF-404 या PW-1120 इंजन के साथ रिप्लेस करना था। इन तमाम अपग्रेडेशन के बाद जब इस फाइटर जेट का तखमीना लागत लगाया गया तो पता चला कि ये फाइटर जेट तकरीबन 13 मिलियन के करीब कॉस्ट करेगा, जो कि उस वक्त की F-16 की बेस प्राइस से ज़्यादा था। और मज़ीद ये कि इस फाइटर जेट की कारकर्दगी F-16 से कम ही होना थी। इसके अलावा मॉडिफाइड F-7M की सर्विस लाइफ 4000 घंटे होना थी, जो कि F-16 की निस्बत हाफ थी। इन हालात में PF को ये बात समझ आ गई कि प्रोजेक्ट सेबर एक सफ़ेद हाथी है, ये वक्त और पैसे का ज़िया है। मज़ीद ये कि 1989 में चाइनीज़ इलाके तियाननमेन स्क्वायर में पेश आने वाले वाक़यात के बाद अमेरिका ने चाइना पर पाबंदियाँ आयद कर दी और चाइना इस प्रोग्राम में सबसे बड़ा स्टेक होल्डर था। वेस्टर्न एवियोनिक्स के बगैर सेबर 2 प्रोग्राम का कोई मकसद ही नहीं था, तो इस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया और PF ने अपने पुराने होते मिराज तैयारों के लिए रोज़ और रोज़ 2 के नाम से प्रोजेक्ट शुरू कर दिया। सेबर 2 प्रोजेक्ट के ख़त्म होने के बाद भी चाइना ने इस पर काम जारी रखा और 1992 में दोबारा से PF के साथ रुजू किया कि आएँ आप और हम मिलकर इस प्रोग्राम को खुद ही अमली जामा पहनाते हैं। हम मिलकर एक फ़ाइटर जेट को डेवलप, को डिज़ाइन और को प्रोड्यूस करते हैं। इस प्रोजेक्ट को सुपर 7 का नाम दिया गया और काम तेज़ी से शुरू कर दिया गया। इस प्रोजेक्ट में शामिल चाइनीज़ कंपनी CATIC की ये शर्त थी कि पाकिस्तान 50% की बराबर फंडिंग करेगा और मुनाफा या नुकसान भी बराबर का ही होगा। इससे यह बात साबित होती है कि चाइना के साथ मिलकर बनाए जाने वाले फाइटर जेट में पाकिस्तान शुरू से ही 50-50 का पार्टनर था। इसके बाद PF ने अपना स्टाफ रिक्वायरमेंट चाइना भेजा, जिसे ASR कहते हैं, और कोई भी फाइटर जेट इसी ASR की बुनियाद पर डेवलप किया जाता है। 1995 में PF और चाइना के दरमियान एक MOU साइन किया गया और एयर वाइस मार्शल सईद अनवर को इस प्रोजेक्ट का चीफ प्रोजेक्ट डायरेक्टर अपॉइंट कर दिया गया। 1996 में पाकिस्तान की जानब से भेजे गए ASR को फाइनलाइज़ किया गया और प्रोजेक्ट पर काम तेज़ कर दिया गया। इस दौरान पाकिस्तान और चाइना की हुकूमतों के दरमियान भी एक मुआहदा तय पाया। इस मुआहदे के मुताबिक सुपर 7 की प्रोडक्शन फैसिलिटी PSC कामरा में बनाई जाना थी और शुरू से ही 50% पार्ट्स पाकिस्तान में बनाए जाना थे। इस दौरान 1998 का वो दौर आया कि जब पाकिस्तान ने इंडिया के मुकाबले में अपने न्यूक्लियर धमाके किए। अमेरिका पहले ही पाकिस्तान के न्यूक्लियर धमाकों के ख़िलाफ़ था, इसने इन्हें रोकने की भी भरपूर कोशिश की थी। न्यूक्लियर धमाकों के बाद अमेरिका ने पाकिस्तान पर पाबंदियाँ आयद कर दी। PF चाइना के साथ मिलकर एयर फ्रेम तो खुद डेवलप कर रहा था, लेकिन एवियोनिक्स वेस्ट से ही परचेज़ करना चाहता था। चाइना ने इस मुश्किल वक्त में PF को अपने J-10 के एवियोनिक्स इस्तेमाल करने की इजाज़त दी, लेकिन इस वक्त के J-10 में इस्तेमाल होने वाले एवियोनिक्स PF के मेयार पर पूरा नहीं उतरते थे। इस तरह यह प्रोजेक्ट भी कुछ अरसे के लिए खटाई में पड़ गया। सुपर 7 प्रोजेक्ट, जिसे अब JF-17 कहते हैं, दोबारा इस वक्त शुरू हुआ जब सन 2000 में मुसफ़ अली मीर साहब पाकिस्तान एयरफोर्स के चीफ बने। उन्होंने चाइना को कहा कि आप सुपर 7 प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट को दोबारा शुरू करें और इसके एयर फ्रेम को टेस्ट करें। हम इस दौरान एवियोनिक्स का इंतज़ाम करते हैं। फास्ट फॉरवर्ड 25 अगस्त 2003 को सुपर 7 की फ़र्स्ट फ़्लाइट हुई। इस मौके पर उस वक़्त के PAF चीफ कलीम सादत साहब भी मौजूद थे। सुपर 7 की फ़र्स्ट फ़्लाइट के मौके पर उन्होंने इस प्रोजेक्ट का नाम तब्दील करके JF-17 रख दिया।
JF سے مراد جوائنٹ فائٹر ہے کیونکہ یہ پاکستان اور چائنا نے مل کر ڈیولپ کیا ہے، اور 17 اس لیے کیونکہ PF اسے ہمیشہ F-16 سے بہتر بنانا چاہتا تھا، جو کہ ہمیں بلاک 3 میں نظر آتا ہے۔ خیر 2 اپریل 2004 کو چائنا میں PT-3 کی ٹیسٹنگ شروع ہوئی۔ ابتدائی طور پر 3 پروٹوٹائپ بنائے گئے تھے، PT-1، 2 اور 3۔ PT-1 اور 3 اڑنے کے قابل تھے اور PT-2 کو صرف گراؤنڈ ٹیسٹنگ کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، اور یہ تینوں پروٹوٹائپ ایویونکس کے بغیر تھے۔ 2006 کے آخر تک 6 پروٹوٹائپ چائنا کی مدد کے ساتھ ڈیولپ کیے گئے اور فائنلی PF کو فراہم کر دیے گئے۔ ان میں PT-4 اور 6 مکمل طور پر چائنیز ایویونکس کے ساتھ لیس تھے۔ ان پروٹوٹائپ کی ٹیسٹنگ کے بعد پاکستان میں پروڈکشن لائن کو شروع کرنے کے لیے PAF نے 8 عدد JF-17 تھنڈر کا آرڈر دیا۔ پاکستان اس وقت اپنے میراج، F-7P اور F-7PG کے اندر گریفن ریڈار استعمال کر رہا تھا، اور یہ چاہتا تھا کہ JF-17 میں بھی یہی ریڈار استعمال ہو، لیکن JF-17 کے پیکج کے ساتھ آنے والے BVR میزائل SD-10A کے ساتھ گریفن ریڈار کمپیٹیبل نہیں تھا، کیونکہ SD-10A ایک چائنیز میزائل تھا۔ اس کے علاوہ PAF فل HD گلاس کاکپٹ چاہتا تھا جس کے اندر رنگین MFTs ہوں، اور اس کے ساتھ گراؤنڈ موونگ میپس چاہتا تھا، لیکن چائنا اس کے خلاف تھا۔ وہ ایک کوسٹ ایفیشینٹ اینالاگ کاکپٹ چاہتے تھے، کیونکہ JF-17 کو بنانے کا مقصد ایک سستا لیکن پائیدار ملٹی رول فائٹر جیٹ بنانا تھا، جو کہ PF کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہو۔ اور JF-17 کے کاکپٹ کے لیے جو PF کی ریکوائرمنٹس تھیں، اس کے بعد JF-17 کی لاگت میں خاطر خواہ اضافہ ہونا تھا۔ بہرحال PF چائنا کو منانے میں کامیاب رہا اور JF-17 کو PF کے معیار کے مطابق ہی ڈیولپ کیا گیا۔ اس کے علاوہ JF-17 میں ایک پاورفل مشن کمپیوٹر بھی لگایا گیا۔ اب JF-17 کے لیے سب سے بڑا مسئلہ انجن کا تھا۔ JF-17 کے لیے رشین RD-93 انجن کو سلیکٹ کیا گیا تھا۔ RD-93 انجن کو رشیا اپنے MiG-29 میں بھی استعمال کر رہا تھا۔ جب انڈیا کو پتہ چلا کہ PF اپنے فائٹر جیٹ میں رشین انجن استعمال کرنے لگا ہے تو اس نے رشیا کو اپروچ کیا اور کہا کہ رشیا PF کو یہ انجن نہ دے۔ رشیا نے انڈیا کو کہا کہ ہم PF کو کوئی انجن نہیں دے رہے، ہم RD-93 انجن چائنا کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور اس طرح انجن کا مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ 2007 میں پاکستان کے اندر 2 JF-17 جیٹ کو مکمل طور پر چائنا سے ایئر لفٹ کر کے PAC کامرا میں اسمبل کیا گیا، اور 2 مارچ 2007 کو پہلی مرتبہ PAC کامرا میں بنائے گئے JF-17 نے پاکستان کے اندر پرواز بھری۔ اس کے بعد 23 مارچ 2007 کا وہ تاریخی دن تھا کہ جب یوم پاکستان کے موقع پر JF-17 کو پہلی مرتبہ منظر عام پر لایا گیا، اور دنیا نے پہلی مرتبہ اس شاہکار کو دیکھا۔ JF-17 وہ واحد ملٹی رول فائٹر جیٹ ہے جو کہ ایک ایئر فورس نے خود ڈیولپ کیا ہے، اور یہ اپنی قابلیت کئی مواقع پر ظاہر کر چکا ہے۔ JF-17 وہ واحد فائٹر جیٹ ہے جس نے رات کے اندھیرے میں ارض پاک پر جاسوسی کی نیت سے آنے والے ایرانی ڈرون کو مار ڈالا تھا۔ اس کے علاوہ JF-17 کو دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں بھی استعمال کیا گیا۔ 26 فروری 2019 کو پیش آنے والے واقعات کے بعد 27 فروری کا وہ تاریخی دن کہ جب اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کی ہدایات کے مطابق PAF نے ریٹیلیٹ کیا اور انڈیا کے اندر اپنے سلیکٹڈ ٹارگٹس پر بامز ڈراپ کیے۔ اس اسٹرائک پیکج میں JF-17 بھی شامل تھا، اور اس طرح JF-17 نے وار ٹیسٹڈ ہونے کا اعزاز حاصل کیا۔ اب تک PAF چائنا کی مدد سے JF-17 کے 3 بلاکس ڈیولپ کر چکا ہے، رسپیکٹیولی بلاک 1، بلاک 2 اور دین بلاک 3۔ JF-17 ہوا سے ہوا، ہوا سے زمین اور ہوا سے سمندر میں حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو کہ اسے ایک ٹرو ملٹی رول فائٹر جیٹ بناتے ہیں۔ JF-17 کو شروع میں صرف PAF کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے ڈیولپ کیا گیا تھا، لیکن اب اس کی قابلیت کو دیکھتے ہوئے اسے میانمار اور نائجیرین ایئر فورس بھی استعمال کر رہی ہے، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ JF-17 ایک کامیاب پروجیکٹ ہے۔ اس کے علاوہ ارجنٹینا کی ایئر فورس بھی عنقریب JF-17 کو خریدنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ JF-17 پروجیکٹ کے ذریعے پاکستان کے اندر ایرو اسپیس انڈسٹری کا قیام عمل میں لایا گیا، اور اب PAF عنقریب اپنا 5th جنریشن فائٹر جیٹ بنانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمڈ فورسز پائندہ باد۔